अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन, और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी लिसनर्स को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब, और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए जो खौफनाक कहानी मैं लेकर आई हूँ, ये खौफनाक कहानी मेरे साथ मोहम्मद अरसलान ने शेयर की है। अरसलान कहते हैं कि मैं आपके साथ एक ऐसी खौफनाक कहानी शेयर करना चाहता हूँ जो हम लोगों के नाना अब्बू ने हमें सुनाई थी। नाना अब्बू का जो घर था काफ़ी पुराने ज़माने का था, यानी ये कहानी आज से 35-40 साल पहले की है, जब वो लोग हिजरत करके इंडिया से पाकिस्तान आए थे। तो वहाँ पर एक बहुत कदीम पुराना घर उन लोगों ने ख़रीदा था, जो कि एक हवेली के स्टाइल में था। वहाँ पर एक बहुत खूबसूरत बागीचा था, जो कि बिल्कुल इनके किचन के साथ 2 सीढ़ियाँ उतर कर जब बाहर जाते थे तो वहाँ पर वो बागीचा था, जहाँ पर बहुत खूबसूरत दरख्त थे, घास और हर तरह के फूल लगे हुए थे। नाना जी जब भी वहाँ पर बैठते थे, उनको ये महसूस होता था कि वहाँ पर अक्सर हलचल रहती है। कभी कभार जिस चेयर पर वो बैठते थे, वो चेयर मखसूस एक दरख्त के नीचे पड़ी होती थी। डेली वो वहाँ से उस चेयर को उठा के दोबारा बिल्कुल किचन की विंडो वाली साइड पर रख के बैठा करते थे। अगले दिन जब वो दोबारा बागीचे में जाते थे तो वो चेयर उसी मखसूस दरख्त के नीचे पड़ी होती थी। वो बहुत हैरान होते थे कि मेरे अलावा इस बागीचे में इतना ख़ास कोई आता भी नहीं है, फिर इस चेयर को वहाँ पर कौन लेकर जाता है। नाना जी, उनकी वाइफ, उनकी अम्मी अब्बू, ये 4 लोग उस घर में तब रहते थे। नाना अब्बू की नई नई शादी हुई थी। एक दिन मौसम बहुत ज़्यादा खूबसूरत था, बादल बने हुए थे। नाना अब्बू अपने बागीचे में ही बैठे थे और नानी अम्मा को ये कह रहे थे कि मुझे चाय बना कर दे दो। वहाँ पर उन्होंने 2 चेयर्स और एक टेबल रखा होता था। अक्सर वहाँ पर बैठकर वो शाम की चाय पिया करते थे। जैसे ही नाना अब्बू अभी चाय का इंतज़ार कर रहे थे और अपने दिल में सोच रहे थे कि इस चेयर को यहाँ से कौन उठाता होगा। बहुत दफ़ा उन्होंने ये बात अपने अम्मी अब्बू से भी पूछी, नानी अम्मा से भी पूछी, मगर वो यही कहती थी कि हम लोग ना तो वहाँ जाकर बैठते हैं और ना ही कभी हम लोगों ने वहाँ से चेयर को उठाया है। इन्हीं सोचों में गुम वो उस दरख्त की तरफ ही देख रहे थे। उन्हें इस तरह से महसूस हुआ जैसे सारे बागीचे के जो दरख्त हैं वो बिल्कुल साइलेंट हैं, बिल्कुल वो हिलजुल नहीं रहे, मगर वो जो दरख्त था उसकी जो शाखें बिल्कुल झुकी हुई थी नीचे तक, वो इस तरह से झूल रही थी जैसे बाकायदा उन शाखों को कोई हिला रहा है। वो बड़े हैरान हुए कि सिर्फ एक दरख्त की शाखें इस तरह से क्यों झूल रही हैं। वो जाकर उस दरख्त के नीचे खड़े हो गए और देखने लग गए कि इस दरख्त में कौन है। वहाँ पर उन्हें कोई भी नज़र नहीं आया, मगर जैसे ही वो उस दरख्त के साए के नीचे गए, वो शाखें जो इतनी ज़ोर ज़ोर से झूल रही थी वो रुक गईं। अभी वो पीछे पलटे ही थे, एकदम से उन्हें ऐसा लगा कि दरख्त के ऊपर से कोई चीज़ गिरी है। उन्होंने पलट कर देखा तो एक पत्थर जो दरख्त के ऊपर से नीचे गिरा था। वो बहुत हैरान हुए कि दरख्त के ऊपर से पत्थर किसने फेंका है, और वो पत्थर उनके घर का नहीं था। अजीबोगरीब किस्म का एक पत्थर उस दरख्त के ऊपर से नीचे गिरा। उन्होंने उस पत्थर को हाथ नहीं लगाया और जाकर वहाँ पर बैठ गए। इतने में उनकी चाय बन के आई। चाय पीते पीते भी वो उन्हीं ख्यालों में गुम थे। हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई तो वो वहाँ से उठ के अंदर आ गए। अब वो ये बात किसी से शेयर भी नहीं कर रहे थे कि यहाँ पर इस तरह का कोई मसला है कि इस चेयर को उस दरख्त के नीचे कौन रखता है और उस दरख्त की शाखें इस तरह से क्यों झूल रही थी। रात का टाइम था, 9-9:30 बजे का टाइम था। उन्हें एकदम से ख्याल आया कि मैं किचन की खिड़की से जाकर देखता हूँ वो चेयर कहाँ पर है।
जैसे वो किचन की खिड़की खोलकर बाहर झांकने लगे, उन्हें एकदम से वहां पर बहुत ज़्यादा रोशनी नजर आई, और वो रोशनी उसी मखसूस दरख्त के पास थी। जिस तरह से कोई चीज़ रोशन होती है और एकदम से बुझ जाती है। उन्होंने बहुत झांक कर देखा, तब तक वो रोशनी बुझ चुकी थी, और वो जो चेयर वो रोज़ उठाकर वहाँ से लाते थे, आज भी वो चेयर उसी दरख्त के नीचे पड़ी हुई थी। वो फिर किचन की खिड़की को बंद करके अंदर आ गए और बहुत परेशान थे। नानी अम्मा ने उनसे पूछा कि आप इतने परेशान क्यों रहते हैं, क्या बात है? उन्होंने कोई ख़ास जवाब नहीं दिया और चुप हो गए। आधी रात का टाइम था, सर्दियों का ही मौसम था। एकदम से उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि उनके बागीचे में जैसे कोई बातें कर रहा है, किसी के बोलने की आवाज़ आ रही है। उनकी आंख खुली तो उन्होंने बातें करने की जब आवाज़ सुनी, उन्हें ये लगा कि अम्मी अब्बू की तबीयत ना ठीक हो शायद, या उन्हें कोई चीज़ चाहिए होगी, तो वो आपस में बातें कर रहे होंगे। वो अपने कमरे से उठ के बाहर आए, अपने अम्मी अब्बू के कमरे के पास गए तो उनका कमरे का दरवाज़ा बंद था और वो सो रहे थे। उनके कमरे से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। अभी वो खड़े होकर गौर करना चाह रहे थे कि आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं, तो उनका ध्यान गया बगीचे की तरफ। जब वो किचन में आए तो उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि बगीचे में से किसी के बातें करने की आवाज़ आ रही है। उन्होंने बिल्कुल हल्की सी खिड़की खोलकर बाहर देखना चाहा, तो वहां पर उस दरख्त के नीचे उस चेयर के ऊपर कोई बैठा था। किसी का सर नजर आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि वहां पर सफेद लिबास में कोई बैठा है और उसके पास सफेद लिबास में ही कोई खड़ा भी है। जब उन्होंने एकदम से देखा, उन्होंने उनसे सा पूछा, कौन है बाहर? और एकदम से दरवाज़ा खोलकर बागीचे की तरफ भागे। दरवाज़ा खोलकर बागीचे की तरफ आए तो वहां पर कोई भी नहीं था, और जो चेयर दरख्त के नीचे रखी थी, आज उसका रुख भी दरख्त की तरफ ही था। वो बहुत ज़्यादा खौफजदा हुए और फौरन अंदर आ गए। जैसे ही वो अंदर आए, उन्हें अपने पीछे से फिर बातों की आवाज़ें आना शुरू हो गई। सारी रात वो डरते रहे कि पता नहीं हम लोगों के बागीचे में कौन था जो अपना आप दिखाता भी है और फिर गायब हो जाता है। अब दिन ब दिन ये काम बढ़ने ही लग गया था। शाम होते ही उस चेयर को उस बागीचे के उस दरख्त के नीचे कोई रख देता था, और उसका जो रुख होता था वो भी उस दरख्त की तरफ ही होता था। नाना अबू ने ये कहा कि मैं इस दरख्त को ही कटवा देता हूँ। उन्होंने अपने दिल में ये इरादा किया। एक रात अपने कमरे में वो सोए हुए थे। उन्हें ऐसा महसूस हुआ किचन का दरवाज़ा कोई खटखटा रहा है। उनकी आंख खुली तो किचन के दरवाजे पर दस्तक हो रही थी। वो बाहर आए और उन्होंने पूछा कि बाहर कौन है, तो उन्हें इस तरह से महसूस हुआ कि बाहर बागीचे में कोई चल फिर रहा है। उन्होंने दरवाज़ा खोलकर बाहर देखा तो दरख्त के नीचे उन्हें खड़ा हुआ कोई नजर आया। ऐसा महसूस हो रहा था कि वहां पर वाजिया कोई खड़ा है। वो डर के दरवाज़ा बंद करने लगे, तो फिर उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि उस दरवाजे को कोई धकेल रहा है। वो बहुत ज़्यादा खौफजदा हुए और उनकी ऊंची सी चीख निकल गई। कि चीख की आवाज़ सुनकर घर के बाकी अफराद भी जाग गए। तो उन्होंने अपनी अम्मी अब्बू को और अपनी मिसेस को बताया कि बहुत दिनों से ये वाक़यात हो रहे हैं। जिस चेयर पर मैं बैठता हूँ, उस चेयर को बागीचे में कोई रहने ही नहीं देता। वहाँ से उठाकर उस सामने वाले दरख्त के नीचे उस चेयर को कोई रख देता है। वहाँ पर किसी जिन्नात का बसेरा है। मैं चाहता हूँ कि मैं इस दरख्त को कटवा दूँ। तो उनके अम्मी अब्बू ने ये कहा कि ये गलती आपने बिल्कुल भी नहीं करनी। अगर आप इस दरख्त को कटवाएंगे तो हो सकता है वहाँ पर अगर गैर मरे मखलूकात का बसेरा है तो वो आपको नुकसान पहुँचाएंगे। अब नाना अबू अक्सर बीमार रहने लग गए जब से उन्होंने इरादा किया था उस दरख्त को कटवाने का। एक दफ़ा दोपहर के टाइम वो अपने कमरे में बैठे हुए थे। नानी अम्मा और बाकी घर के लोग ऊपर वाले छत पर थे। सर्दियों का मौसम था, सब धूप में ऊपर छत पर बैठे हुए थे, क्योंकि अब बागीचे में किसी का भी जाने को दिल नहीं चाहता था जब से नाना अबू ने ऐसी बातें की थी। नाना अबू को इस तरह से महसूस हुआ
کہ باغیچے کی طرف سے کچن میں کوئی آیا ہے۔ جب انہوں نے غور کیا تو وہاں پر ایک عورت کھڑی تھی جو کہ بالکل کچن میں سامنے وہ دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے پوچھا کہ کون کھڑا ہے وہاں پر، کیونکہ وہ اپنے کمرے میں تھے، ابھی وہ جھانک کر غور ہی کر رہے تھے۔ جیسے ہی وہ پلٹی، اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک تھا۔ نانا ابو بہت زور سے چیختے ہوئے اوپر بھاگے تو ان کو اپنے کچن سے برتن گرنے کی آوازیں آئیں اور ایک بہت ہی خوفناک کہکا بھی سنا انہوں نے۔ اوپر جب گئے تو سب گھر والوں کو یہ بات بتائی۔ اب نانا ابو کے جو والدین تھے انہوں نے یہی کہا کہ یہ ارادہ ختم کر دو کہ تم اس درخت کو کٹواؤ گے، وہ جنات اپنا آپ ظاہر کر رہے ہیں، ہمیں انہیں چھیڑنا نہیں چاہیے، باغیچے کے اس دروازے کو ہی بند کر دینا چاہیے۔ پھر ان لوگوں نے باغیچے کے اس دروازے کو بند کر دیا اور نانا ابو وہاں پر نہیں بیٹھتے تھے۔ اسی رات نانا ابو کو خواب میں اس درخت کے جنات نظر آئے، جن میں ایک عورت اور ایک مرد تھا اور ایک ان کا چھوٹا سا بچہ۔ انہوں نے نانا ابو سے یہ کہا کہ یہ غلطی کبھی بھی مت کرنا اس درخت کو کٹوانے کی، ہم لوگوں کا بسیرا اس درخت پر ہے اور ہم یہاں پر رہتے ہیں، ہم تمہیں اس لیے کچھ نہیں کہتے کہ تم لوگوں نے کبھی ہمیں تنگ نہیں کیا، لیکن اگر تم لوگ درخت کو کٹواؤ گے تو ہم آپ لوگوں کو نقصان دیں گے۔ وہی عورت جو انہوں نے کچن میں کھڑی دیکھی تھی وہی انہیں نظر آئی۔ ان کی آنکھ کھلی تو وہ بہت گھبرائے ہوئے تھے اور اس ٹائم بھی باغیچے میں باقاعدہ کسی کی موجودگی وہ محسوس کر سکتے تھے۔ ساری رات اس باغیچے میں کوئی چلتا پھرتا تھا اور آپس میں باتیں کرتا تھا۔ کافی دن گزرتے گئے، نانا ابو نے اپنے ذہن سے یہ خیال ہی نکال دیا کہ ہم لوگ اس درخت کو کٹوائیں گے، وہاں پر آنا جانا بھی بہت کم کر دیا۔ ڈر کے مارے نانی اماں اس کھڑکی کو بھی بند رکھتی تھی۔ مغرب کا ٹائم تھا، نانی اماں کوکنگ کر رہی تھی کچن میں۔ ایک دم سے انہیں ایسا محسوس ہوا کچن کی جو ونڈو ہے اس پر دستک ہو رہی ہے۔ انہوں نے آ کر نانا ابو کو بتایا کہ کچن کی جو ونڈو ہے اس پر کوئی دستک ہو رہی ہے۔ میں نے اس کو نہیں کھولا کیونکہ مجھے ڈر لگ رہا تھا، پتہ نہیں اس کو کون کھٹکھٹا رہا ہے۔ جیسے ہی انہوں نے ہمت کر کے اس ونڈو کو کھولا تو اس کے باہر ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی اور ان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اس کا چہرہ بہت بھیانک تھا۔ وہ دونوں بہت زیادہ ڈر گئے اور وہاں سے فوراً باہر آ گئے۔ اب ان کا وہاں پر کام کرنا بھی مشکل ہو گیا تھا۔ وہی ان کی مین جگہ تھی، کچن کا ایریا تھا، وہاں پر کوکنگ کرنی ہوتی تھی، گھر کا مین حصہ تھا وہ، لیکن وہاں پر وہ جنات انہیں اب تنگ کرنے لگ گئے تھے۔ رات تو رات، دن میں بھی وہاں سے آوازیں آتی تھیں۔ اس طرف بالکل سناٹا تھا، کوئی اتنی خاص اس علاقے میں بھی آبادی بھی نہیں تھی۔ ایک دفعہ نانی اماں کچن کی صفائی کر رہی تھیں اور ونڈو کھلی ہوئی تھی۔ عصر کے بعد کا ٹائم تھا۔ ان کی نظر پڑی تو اس درخت کے نیچے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے آگ جل رہی ہے۔ وہ چیخنے لگ گئی کہ ہم لوگوں کے باغیچے میں آگ لگ گئی ہے۔ جیسے ہی سب گھر والے بھاگ کر آئے، وہاں پر کچھ بھی نہیں تھا۔ اب ان لوگوں کو بہت زیادہ خوف آنے لگ گیا تھا۔ نانا ابو کے جو ابو تھے وہ ڈھونڈ کر کسی عامل اور بزرگ کو وہاں پر لے کر آئے اور ان سے پوچھا کہ ہم لوگوں سے کیا غلطی ہوگی ہے جو یہ جنات ہم لوگوں کو اس طرح سے ڈرا رہے ہیں۔ ساری رات یہ باغیچے میں چلتے پھرتے ہیں اور اپنا آپ بھی ظاہر کرتے ہیں۔ کبھی کبھار چھت کے اوپر بھی ہم لوگ رات کے ٹائم کسی کے قدموں کی آہٹ سنتے ہیں، خوفناک آوازیں بھی سنتے ہیں۔ وہ پیر صاحب ان کے گھر آئے۔ انہوں نے جب آ کر اس درخت کو دیکھا، اس باغیچے کو دیکھا، تو انہوں نے یہی کہا کہ یہاں پر بہت سخت جنات ہیں اور اس درخت کے نیچے ایک جنات، باقاعدہ کسی نے ایک جن کو قید کیا ہوا ہے۔ اگر آپ اس درخت پر غور کریں گے تو آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے اس کے نیچے بہت اونچی کوئی مٹی کی ڈھیری ہے۔ اس مٹی کی جو اونچی سی ڈھیری آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے نیچے کسی نے بہت بڑے جن کو قید کیا ہوا ہے۔ وہی یہاں پر اپنا آپ ظاہر کرتا ہے۔ آپ لوگ جب انہوں نے پیر صاحب کی وہ بات سنی تھی تو سب بہت زیادہ خوف زدہ ہونے لگ گئے تھے۔
کہ ہم لوگوں کے گھر کے باغیچے میں کسی نے ایک جن کو قید کیا ہوا ہے، اسی وجہ سے وہ اس درخت پر اپنا اثر رکھتا ہے اور اپنا آپ ظاہر کرتا ہے۔ اس کے بعد وہ جو عامل تھے، جو پیر صاحب تھے، انہوں نے سب کو پہننے کے لیے گلے میں ایک تعویذ دیا اور انہوں نے یہ کہا کہ یہاں پر میں کوئی بھی تعویذ نہیں لگا سکتا، آپ لوگوں کی حفاظت کے لیے، گلے میں پہننے کے لیے میں آپ لوگوں کو تعویذ دے دیتا ہوں۔ یہ تعویذ آپ لوگوں کی حفاظت کرے گا اور آپ کو جنات کے ایسے حملوں سے محفوظ رکھے گا۔ کیونکہ وہ لوگ اس لیے پیر صاحب کو لے کر آئے تھے کہ اب جنات اپنا آپ بہت زیادہ ان پر ظاہر کرنے لگ گئے تھے، کبھی کسی عورت کی شکل میں، کبھی کسی مرد کی شکل میں۔ انہیں ایسا محسوس ہوتا تھا کہ ان کے گھر میں باقاعدہ کوئی چلتا پھرتا ہے۔ کبھی سیڑھیوں میں سے اوپر کسی کو جاتا دیکھتے تھے تو کبھی چھت سے کسی کو جھانکتے دیکھتے تھے۔ جب ان لوگوں نے اپنے اپنے گلوں میں ان پیر صاحب کا دیا ہوا تعویذ پہنا تو اس کے بعد وہ جنات ان کے سامنے نہیں آتے تھے، مگر خوفناک آوازیں اکثر وہ لوگ سنا کرتے تھے۔ یہ ارسلان کے نانا ابو کی زندگی کی ایک خوفناک کہانی تھی جو انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ ارسلان آپ کا۔ لسنرز، میں ہمیشہ آپ لوگوں کو کہتی ہوں کہ جب بھی آپ ایسی اپنے گھر میں کوئی جگہ دیکھیں جہاں پر آپ کو محسوس ہو کہ کچھ پیرانارمل ہیپننگ ہے، کچھ ایسا ہے جو ایک نارمل روٹین سے ہٹ کے ہے، تو ان باتوں کو اگنور مت کیا کریں، بلکہ ان جگہوں سے ہٹ جایا کریں، وہاں پر بالکل بھی نہ جایا کریں، اپنی حفاظت خود کیا کریں۔ آیت الکرسی، درود پاک کا ورد رکھا کریں، کسی بھی دستک، کسی بھی آہٹ پر غور مت کیا کریں، اور اگر آپ کو کوئی بلائے تو کسی کی بات کا رپلائی بھی مت کیا کریں، کیونکہ اگر آپ لوگ اپنی حفاظت خود کریں گے تو انشاءاللہ کبھی بھی غیر مرئی مخلوقات اپنا اثر آپ پر ظاہر نہیں کر سکیں گے۔ یہ آج کی خوفناک کہانی تھی جو ارسلان نے ہمارے ساتھ شیئر کی۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانی کیسی لگی۔ آپ لوگ بھی اپنی زندگی کی خوفناک کہانیاں میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی پر۔ اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے فیس بک پر بھی جوائن کر سکتے ہیں، انسٹا پر بھی جوائن کر سکتے ہیں مجھے، اور خوفناک کہانیوں کا میرا گروپ ہے میری فیس بک آئی ڈی پر، اسے بھی جا کر جوائن کریں۔ انشاءاللہ ایسے ہی میں آپ لوگوں کے لیے دلچسپ خوفناک کہانیاں لاتی رہوں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، نوشین کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ نگہبان۔